मुस्लिम भी आते हैं, सिख भी आते हैं, ईसाई भी आते हैं, पारसी भी आते हैं, बुद्धिस्ट भी आते हैं। गर्ज के हिंदुस्तान का गरीब से गरीब, अमीर से अमीर, हर सियासी लीडरान से एक बढ़कर सभी लोग आते हैं। फिर क्या वजह है, क्या ज़रूरत पेश आई कि सरकार गरीब नवाज की कौन सी तारीख़ तुम्हें मिल गई, कौन सी ऐसी बात मिल गई? अरे अगर कोई ऐसी बात है तो वो बात हमारी जमात के अजीम ख़तीब व नक़ीब हज़रत अल्लामा मुश्ताक अहमद नज़ामी अलैहि रहमा इरशाद फरमाया करते थे, गैरों से कहा तुमने, गैरों से सुना तुमने। अरे कुछ मुझसे कहा होता, कुछ मुझसे सुना होता। हज़रात गिरामी, ये रज़ा एकेडमी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जनाब अलहाज हज़रत सईद नूरी साहब ने हमेशा जुल्म के ख़िलाफ़, ज़्यादती के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई है और मुल्क की सालमियत के लिए हमेशा इन्होंने आवाज़ बुलंद किया है। आज रज़ा एकेडमी के प्लेटफार्म से मरकज़ी दफ्तर में हज़रत अलहाज सईद नूरी खलीफा सरकार हुजूर ताजुश शरिया पीर तरीक़त अल्लामा शाह वलीउल्लाह यहाँ जलवा फरमा है। यादगार सल्फ़ खल्फ़ हज़रत अल्लामा मौलाना महमूद आलम रशीदी, दीगर उलमाए किराम और दीगर दानिशवरान कौम के मातहत में ये याद रखिए, ये फाइनेंसर करने वाले कोई बड़े आदमी, मैं कहूँगा ये बड़ा आदमी कोई नहीं है, बल्कि बहुत छोटा आदमी है, बहुत छोटा आदमी है, इतना छोटा आदमी है। अरे हम तो घर बनाते हैं ख़रीद के, अपनी ज़मीन में बनाते हैं। जिन्होंने यतीम की ज़मीन को गस्ब करके छीन के अपना महल तैयार किया हो, वो काहे का बड़ा आदमी है। यकीनन याद रखिए कि गरीब नवाज की शान में गुस्ताखी करने वाले, उनकी शान में तौहीन करने वाले, उनको दुनिया में कहीं जगह नहीं मिलती है, दुनिया में कहीं जगह नहीं मिलती है। ऐसे गुस्ताखों को रज़ा एकेडमी के बैनर तले से अमानुल्लाह रज़ा कादरी पैगाम देना चाहता है कि आप तौहीन से बाज आ जाइए, आप इनकी शान में, बुजुर्गान दीन की शान में तौहीन करने से बाज आ जाइए। कहीं गरीब नवाज को अगर जलाल आ गया तो छुपने के लिए हिंदुस्तान का कोई कोना में तुम्हें पनाह नहीं मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। और यहाँ जहाँ तक बात है मुसलमानों की, ये सिर्फ मुसलमानों का आस्थाना नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान के जो भी गरीब बसते हैं, दुखियारे बसते हैं, बिला तफरीक किसी भी कौम का हो, वो गरीब नवाज के आस्थाने पे जाते हैं और भर भर मुराद लेकर आते हैं। दुनिया जानती है, अब तक तो यही था हिंदुस्तान की रवायत में। ख्वाजे हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। हज़रात मोहतरम, आप बखूबी जानते हैं कि सुल्तानुल हिंद, नाइबुल नबी, अताए रसूल, मुईन बेकसा हुजूर सय्यदना ख्वाजा गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु का आस्ताना, फैज़ व बरकत और साथ ही साथ एक मोहब्बत और अकीदत की जगह है। लेकिन अफसोस, हुजूर गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में जिस तरीके से अजमेर 92 मूवी बना करके उसमें मुग़ल बादशाहों के नाम के ज़रिए हुजूर सय्यदी सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में तौहीन की गई है। आज हम रज़ा एकेडमी के दफ्तर में उलमाए किराम के साथ बैठकर कायद मिल्लत खलीफा हुजूर ताजुश शरिया हज़रत अलहाज मोहम्मद सईद नूरी साहब की की क़यादत में एक अहम मीटिंग रखी गई है। मीटिंग का मकसद साफ साफ है कि जिन शरपसंदों ने मूवी के ज़रिए हुजूर गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत और रिफ़ात पर हमला किया है, रज़ा एकेडमी सख्त मज़म्मत करती है और हुकूमत हिंद से यह मुतालबा करती है कि हुजूर गरीब नवाज से मोहब्बत और उनसे आस्था न सिर्फ मुसलमानों की है, बल्कि पूरे हिंदुस्तान के हिंदू भाई और साथ ही साथ दीगर तमाम मज़ाहिब के लोग भी हज़रत गरीब नवाज से मोहब्बत करते हैं। लिहाजा हुकूमत हिंद मुसलमानों की अकीदत और दीगर मज़ाहिब की आस्था की कद्र करते हुए प्रोड्यूसर और इस मूवी बनाने वाले जितने भी लोग इसमें शामिल हैं, सब पर सख्त कार्रवाई की जाए और मूवी को रिलीज करने से पहले
میں یہ اپیل کرتا ہوں رضا اکیڈمی کے پرچم دوارا کہ فوری طور پر اس مووی کو بند کیا جائے، ورنہ ہم غریب نواز کی شان کی جو ہے جس طریقے سے غریب نواز کی شان میں توہین کی گئی ہے، ہندوستان کے مسلمان ہی نہیں بلکہ دیگر مذاہب کے لوگ بھی غریب نواز کی شان میں گستاخی کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے۔ آج رضا اکیڈمی کے قائد الحاج محمد سعید نوری صاحب قبلہ نے یہ میٹنگ طلب کی تھی، اور طلب کی ہی بالکل طرز کے ساتھ ہمارے قائد نے یہ کہا ہے کہ ہندوستان آج جو ترقی پر ہے یا جس طریقے سے بھی اس کی شہرت ہے، یہ صوفیوں کی دین ہے کہ یہاں پیار اور محبت کے دھارا بہے۔ اس لیے اگر غریب نواز کی شان میں توہین کی گئی ہے تو ہم اس کو قطعاً برداشت نہیں کریں گے، بلکہ اگر اس کو فوری طور پہ بینڈ نہیں کیا گیا تو وقت آنے پر ہم احتجاج بھی کریں گے۔ ابھی تو ہم صرف اور صرف امن و شانتی کے لیے کہ ہندوستان میں زیادہ لوگ جو ہے اس مووی کو لے کر کے جس طریقے سے پریشان ہیں، جہاں جہاں تک ایک بات جا رہی ہے، لوگوں میں غم و غصہ ہے کہ ہمارے غریب نواز کی شان میں توہین ہو رہی، ہم اس سے برداشت نہیں کریں گے۔ وقت رہتے ہوئے اس مووی کو بینڈ کیا جائے۔ حکومت ہند بھی رضا اکیڈمی کی اس اپیل پر لبیک کہتے ہوئے فوری طور پر اس مووی کو بند کرے۔ ہماری اور سب کی یہی جو ہے اپیل ہے، اور ہم یہ رضا اکیڈمی کے ذریعے مانگ کرتے ہیں کہ ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کو برقرار رکھا جائے۔ شر پسند عناصر چاہتے ہیں کہ صوفی سنتوں کے نام پر دیش میں بٹوارا کیا جائے، یہ ابھی نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ غریب نواز کے ماننے والے سب ہیں، سارے دھرم کے لوگ اجمیر جاتے ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہندو بھی چلا جائے، مسلم بھی چلا جائے، جس کو جو لینا ہے اجمیر چلا جائے، تو خواجہ سب کو دے رہے ہیں، اس لیے ان کے نام پر توہین کی گئی ہے، ہم اسے برداشت نہیں کریں گے۔ یہی ہماری اپیل ہے کہ آپ بھی وقت آئے تو غریب نواز کی محبت میں کھڑے ہو جائیں۔ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات گرامی، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج عالمی تنظیم رضا اکیڈمی کے مرکزی دفتر کے اندر محافظ ناموس رسالت اسیر مفتی اعظم الحاج محمد سعید نوری صاحب قبلہ بانی و سربراہ رضا اکیڈمی و نائب صدر آل انڈیا سنی جمعیت العلماء کی قیادت و سرپرستی میں علماء اہل سنت کی ایک اہم نشست رکھی گئی، جس نشست کا مقصد صرف یہ ہے کہ اخباری رپورٹ کے ذریعہ ایک خبر پہنچی، وہ یہ ہے کہ اجمیر 92 مووی قائد ملت کی نگاہوں کے سامنے جب اس کا ٹائٹل سامنے آیا تو ملک و ملت کے ہر معاملات پر گہری نظر رکھنے والی شخصیت نے فوری طور پر اس پر ایک نشست علماء اہل سنت کی بلوائی، جو آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان کی سرزمین پر ایک ایسی عظیم درگاہ، جس درگاہ میں ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی سارے کے سارے لوگ جاتے ہیں اور اپنی عقیدتوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، ایسے دربار میں گستاخی کرنا اور اس عظیم شخصیت کی شان میں گستاخی کرنا جس نے ہندوستان کے پرچم کو بلند کیا ہو اور جس کے ماننے والے بھی اسلام کے شیدائی ہندوستان کے پرچم سے محبت کرتے ہیں اور اس کے ذرے ذرے سے محبت کرنے والے لوگ ہیں۔ لہذا رضا اکیڈمی کا ایک اہم پیغام ہم ساری دنیا تک یہ پہنچانا چاہتے ہیں کہ اجمیر 92 مووی پر حکومت ہند فوری طور پر بین لگائے، اس لیے کہ اس کے اندر صرف ایک مذہب کا نہیں بلکہ سارے مذاہب کے لوگوں کو ٹھیس پہنچ رہی ہے، اس لیے پہنچ رہی ہے کہ وہ سب کے سب اس دربار میں جاتے ہیں، اس دربار سے مانگتے ہیں اور اپنی من کی مرادیں وہاں سے ان کو ملتی ہیں، تو ان لوگوں کو تکلیف پہنچائی جا رہی ہے۔ لہٰذا ہم رضا اکیڈمی کی جانب سے یہ مانگ کرتے ہیں کہ فوری طور پر اس فلم پر پابندی لگائی جائے۔